बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। 12 रबीउल अव्वल का चाँद मुबारक। इस पे गुफ्तगू भी करेंगे और ये बताएंगे कि किस तरह मोहसन इंसानियत ने हमें इंसान और इंसानी रास्ते पे चलने की तरगीब दी। पाकिस्तान जो सैलाब से शदीद तर मुतासिर है और वो फ़िज़ाई आलूदगी जिसमें पाकिस्तान का 1% भी हिस्सा नहीं, हम वो सारा कुछ भुगत रहे हैं। करोड़ों लोग मुतासिर हैं और फसलें तबाह, जानवर अल्लाह को प्यारे हो गए, इंसान चले गए और अभी आगे मज़ीद जो हमने बढ़ना है तो उसमें कई चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। इस पे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में जहाँ वज़ीर आज़म ने ख़िताब किया, जहाँ सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन उन्होंने ख़ुद पाकिस्तान में और फिर जनरल असम्बली में उसका एतराफ़ किया कि हाँ, पाकिस्तान का वो कसूर नहीं जिसको वो भुगत रहा है और उसके लोग भुगत रहे हैं और बड़े आबदीदा थे जब वो पाकिस्तान आए। इसी तरह अमेरिका के सदर हों, तुर्की के सदर हों या दीगर बैनुल अक़वामी शख्सियात हों, उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ किया और फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बैरूनी दौरे और साइड लाइन्स मुलाकातें, उसमें भी उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा बड़े भरपूर अंदाज में सामने रखा। अब इस सारी सूरत हाल में जब अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे मुस्तकिल मंदूब जनाब मुनीर अकरम ने करारदाद पेश की कि पाकिस्तान के साथ जो है वो ये सलूक न किया जाए कि हमें किसी के करदा जो गुनाह है और हमारे ना करदा है उसकी सज़ा हम ही भुगतते चले जाएँ, तो उस पे अक़वाम मुत्तहिदा में 151 कंट्रीज़ उन्होंने, जिसे 2 तारीख भी कहा जाता है, उन्होंने इस करारदाद के हक़ में वोट दिया और कहा कि हाँ, हमें पाकिस्तान की भरपूर मदद करनी चाहिए, बल्कि इंसाफ करना चाहिए, एक्चुअली ये कहा जाएगा। इसी तरह हमने ये देखा कि जहाँ बैरूनी महाज पे अभी भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वो जर्मनी में थे और फिर वहाँ से भी हमारी जो इस सैलाब से निकलने, इसकी तबाहकारियों से बचने और रिहैबिलिटेशन के लिए मज़ीद भी जर्मनी ने ऐलान किया हमें पैसे देने के लिए, उनके भी हम मशकूर व ममनून हैं। इसी तरह KP के वो सूबा हो और वफाक में हुकूमत हो इत्तेहादी जमातों की और टांग के अंदर 100 घरों पर मुश्तमिल एक मंसूबा जिसको पाया तकमील तक पहुँचाया गया, उस पर भी बात करेंगे। और दूसरे हिस्से में प्रोग्राम के बात करेंगे कि वो जो रियासत मदीना के दावेदार और वो जो नारे बुलंद करते थे, उनकी कै मुकर्रियाँ ही ख़त्म नहीं हो रही और ऑडियो लीक्स में बड़ा कुछ सामने आ गया, इस पे भी बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में ही सबसे पहले आपको टांक लिए चलते हैं। 100 घरों का मंसूबा, चौथा सुतून की टीम मुसलसल वहाँ पे थी और वज़ीर आज़म के मुख्तारनामा आम जनरल पावर अटारनी के बगैर ही हम बैठ गए कि जब तक ये मंसूबा पाया तकमील तक नहीं पहुँचता हम बैठे रहेंगे। हमने काफ़ी दिन वहाँ गुजारे। जब वो तैयारियाँ हो रही थी, जब चीज़ें बन रही थी, वो पहले देखते हैं, फिर बाद में आपको कंप्लीशन के बाद भी की भी सूरत हाल दिखाते हैं। पहले ज़रा हमारा और हमारी टीम का वहाँ जाना वो देखिएगा। नाज़रीन, हम टांग से, शहर से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर आए हैं। टबर्रा इस इलाके का नाम है और कोड़ किला भी आगे है, कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, इसलिए यहाँ पे आज खड़े हैं। क्या मेरे पीछे देखेंगे काम हो रहा है और ये वो जगह है जो मिसाली आइडियल उन लोगों के लिए घर बनाए जा रहे हैं और ख़ास तौर पे बेवगान के लिए। वज़ीर आज़म की हिदायत पे और जनाब शहबाज शरीफ ने कहा कि ये चंद दिनों के अंदर अंदर घर बनने चाहिए, ऐलान किया था यहाँ पे, यहीं पे खड़े होके, और आज हम वहीं पहुँचे हैं। तैयारी, दिन रात काम हो रहा है और वाक़तन मिसाली काम करने की कोशिश हो रही है। ये जो अपार्टमेंट बन रहे हैं इसमें 2 बेडरूम है, एक वाशरूम है और एक किचन है। अहले सियासत इस प्रोजेक्ट के बारे में, वज़ीर आज़म के इस प्रोजेक्ट और इस तोहफे के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं वो भी जानते हैं। ये कैसा प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं गंडापुर साहब? ये प्रोजेक्ट जो है इंशाल्लाह ये पहला टेस्ट कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट है। इसी तरह इंशाल्लाह हम कहते हैं कि ये प्रोजेक्ट और भी ले आए यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर एक ऐसा ज़िला है हमारा टांग को बहुत बैकवर्ड एरिया है, क्योंकि यहाँ पर इतना सैलाब ने इतना तबाही मचाई हुई है ना, तो कोई सोच भी नहीं सकता। क्योंकि हमारा पहला ही हमारा टांग जिला जो तो पहले इधर सैलाब आया था। ये हमारा मस्जिद जो हुकूमत है, हमने ये पहला स्टेप इधर से लिया है। इंशाल्लाह आगे भी ये प्रोजेक्ट टांग के लिए जितने हो सके इंशाल्लाह हम लेकर आएंगे।
सूबाई हुकूमत का यहाँ क्या काम देख रहे हैं आप? सूबाई हुकूमत तो बस वज़ीर-ए-आला साहब 2 दफ़ा आए हैं, बस सिर्फ ऐलानात तक महदूद है, बाकी इन्होंने कुछ नहीं किया। हम इनसे बहुत मुतमईन नहीं हैं। आप चूँकि इस इलाके के यूसी के चेयरमैन भी हैं, ये शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस किया, वज़ीर आज़म साहब ने, सूबाई हुकूमत ने इस इलाके में कोई अनाउंसमेंट नहीं की। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का बहुत ही मशकूर हूँ कि इतने बैकवर्ड एरिया में आके आपने हमारी कवरेज दी। वज़ीर आज़म साहब की इस प्रोजेक्ट से बहुत हम वो है कि यतीम और गरीब लोगों के लिए बहुत फ़ायदा मंद साबित होगा, क्योंकि डीसी साहब ने कहा है कि ये जो घर है ये यतीम बेवा वगैरह के लिए मिलेगा, और जो बारिश और सैलाब से भी मुतासर भी हुए है बशर्ते ये। और वज़ीर आला साहब आके उन्होंने इलालात किए, अपनी कोशिश वो भी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा कोई इकदाम नहीं किया कि गरीब लोगों तक उसका फ़ायदा पहुंचाए। नाज़रीन वही ना स्पीड चेक करो ज़रा, अगर ये जितनी जल्दी ये बन सकते हैं 3.25 साल में, अगर वो 50 लाख घर उनमें से कोई लाख ही हो जाते यार, और करोड़ नौकरियां, 10,000 बंदे मीडिया से, जनाब खान साहब आपके दौर में मीडिया इंडस्ट्री से तकरीबन 22,000 लोग फारिग हुए, बेरोज़गार हुए, ख़ुदकुशियाँ हुई, चूल्हे ठंडे हुए। जी नाज़रीन, 100 घरों के इस प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट मैनेजर हसन इकराम, हसन भाई बताइएगा ज़रा। अस्सलाम वालेकुम जी। बेसिकली जी ये EPS स्मार्ट पैनल के नाम से टेक्नोलॉजी है, हम इसको पाकिस्तान में लेके आए हैं। वी आर द पायनियर्स। सो इट इज़ अ कंपोजिट वॉल पैनल जो कि वाटर प्रूफ है, हीट प्रूफ है, साउंड प्रूफ है। इसकी लाइफ जो है सेम जो कि कंक्रीट की लाइफ होती है, पायदार है, 60-70 साल आम लाइफ है, इससे ज़्यादा भी यूज़ किए जा सकते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि फ़्लड रिलीफ के पॉइंट ऑफ व्यू से इससे बेहतर टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में हमारे पास अनफॉर्चुनेटली कोई अवेलेबल नहीं है। 10 से 15 दिनों के अंदर हम ये पूरे 100 हाउसेस का जो प्रोजेक्ट जो है ये पूरा हम डिलीवर कर देंगे इंशाल्लाह। सारे नेक नीयती से शुरू हो जाएं तो मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान जल्द अज जल्द तरक्की नहीं कर सकता। जी जनाब, इसी तरह जब कंप्लीशन हो गई तो फिर हमने क्या देखा वो भी आप भी देखिएगा, और दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला वाक़तन हम जो कहते हैं उस पर अमल करने की भी तौफीक दे। देखिएगा 100 घरों का मंसूबा जब पाया तकमील तक पहुंचा और वादा हो गया पूरा, उसके बाद क्या सूरत हाल थी वो भी देख लीजिए। सुतून की टीम इस वक्त टांग के इलाके डबरा में है, और इस सुख चैन का नाम दिया गया है इस 100 घरों के इस टाउन को, यूनिट्स को, और महाजर कैंप भी यहाँ की आम जुबान में कहा जा रहा है। वो लोग जो सैलाब की वजह से बेघर हुए, और ख़ास तौर पे बेवाओं को और यतामा और मसाकीन को सबसे पहले प्रायोरिटी पे रखा गया है। एक यूनिट जो है वो 2 कमरों पर मुश्तमिल है, एक सहन है, छोटा सा दालान जिसे कहा जा सकता है, और उसके साथ वॉशरूम है और किचन भी मौजूद है। ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ सूबों में जो नागहानी आफत के शिकार लोग हैं उनकी मदद के लिए, उनका तर्ज ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए, उनको अच्छा माहौल देने के लिए देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट कि ये बहुत अहम प्रोजेक्ट है। मुझे खुशी हुई है देख के कि डस्टबिन मौजूद हैं यहाँ पे, जो जितने कंपाउंड्स हैं, जितने अपार्टमेंट्स हैं उनके आगे, ताकि सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाए। कंप्लीट होने के बाद कैसा लग रहा है ये शक्ल? सर जी माशाल्लाह बहुत अच्छा शक्ल नज़र आ रहा है, बहुत मज़ा कर रहा है, और किसी बंदे ने देखा है वो बहुत खुश हो गया। और ये वज़ीर आज़म साहब का पहला प्रोजेक्ट है जो इधर टांग में हो गया, हम इससे बहुत मुतमईन हैं। नाज़रीन, आप मेरे अकब में देख रहे होंगे ये जो पीछे सोलर पूरा, इनको पता चलेगा पोल आएंगे जाएंगे, कम से कम जो अभी पॉलिसी भी सामने हमारे आ रही है कि सोलर पे ही जाना चाहिए। जी नाज़रीन, 100 घर मुकम्मल तैयार हो चुके, और हमने जिस तरह आपको दिखाया कि सोलर पैनल लग चुके हैं, इलेक्ट्रिसिटी का कोई इशू नहीं है, और पानी का भी यहाँ मामला बहुत अच्छा कर दिया गया है। जी जनाब, मैं ये समझता हूँ कि मैं अगर जर्नलिस्ट हूँ, एंकर हूँ, तब भी मेरा भी ये काम है कि मैं इसमें हिस्सा डालूँ, वहाँ जाऊँ, लोगों के मसाइल और जो अच्छे काम हो रहे हैं उनको भी हम बताएं। ये ना हो कि पूरी दुनिया शक व शुबे में रहे कि पैसे जाएंगे तो पता नहीं क्या होगा, माजी में जो हम देखते भी रहे। मेरे साथ इसी मौजू पे बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब आगा इकरार हारून, जनाब कैसर अहमद शेख, मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली, और वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी जनाब नवाबज़ादा इफ्तिखार अहमद ख़ान, और हमें फ़ोन लाइन पे ज्वाइन किया है
अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब जनाब मुनीर अकरम ने। मैं मुनीर अकरम साहब की तरफ सबसे पहले चलता हूँ, हम चलते हैं अमेरिका और उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनीर अकरम साहब। राब्ते में शायद कोई मामला हुआ है। शेख साहब आपको मेरी आवाज़ आ रही है जी? जी शेख साहब आवाज़ आ रही है? जी मुझे आ रही है बात। शेख साहब उधर अक़वाम मुत्तहिदा में 151 कंट्रीज़ और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मामलात को बेहतर करने के लिए सैलाब से जो मुतासिर हुए हैं, कैसा समझ रहे हैं इसको? मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ी हमदर्दी और बड़ा ही सपोर्ट का इजहार हो रहा है, और जिस तरह हमारी हुकूमत ने ये यकीन दहानी कराई है कि एक तो वो साफ शफाफ तरीके से फंड्स का खर्च होगा, और फिर दूसरी बात ये कि इसमें हमारा कोई फॉल्ट नहीं। अगर 0.7 या 0.8% दुनिया की अगर हम कार्बन का अखराज कर रहे हैं तो इतनी आफत हमारे ऊपर आई है, तो हमें तो उन मेरिट उन इंसाफ पे होना चाहिए। तमाम मुल्कों को मिल के, ये हमसे नहीं कुछ कर रहे, तमाम मुल्कों का जिम्मेदारी है कि जब वो जो उन्होंने पोल्यूशन फैलाई है, जिनकी वजह से क्लाइमेट चेंज हुई है, मौसमों में तब्दीली हुई है और उसकी आफत पाकिस्तान पे आई है, तो तमाम मुल्क मिल के इसका मुकाबला करेंगे। और हमारी हुकूमत और ख़ास तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब अंथोनियो जो यहाँ तशरीफ लाए, और उन्होंने बहुत ज़्यादा इस मामले में हमारी सपोर्ट की है पाकिस्तान। सही। शेख साहब एक राउंड पूरा करते हैं। जनाब मुनीर अकरम से हमारा राब्ता बहाल हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मुनीर अकरम साहब, एक इंतहाई अहम कामयाबी हासिल हुई, ये फरमाइएगा कि वैसे तासुरात क्या हैं उन ममालिक के मंदूबीन के, और जितने लोगों से भी आप मुलाकात करते हैं इस वक्त पाकिस्तान जिस मुश्किल में घिरा हुआ है, पर्सनली आप यकीनन सबसे मिले हैं, देखते हैं, उनके तासुरात जानते हैं, क्या फील है जी? जी इस वक्त हम बहुत तासुरात में पाकिस्तान की हिमायत भरपूर है दुनिया में, जाहिर हुआ है क्योंकि ये जो करारदाद जो भी मंजूर हुई है उसमें एक ममालिक कल में ये एक इंडिकेशन है कि दुनिया की टेंशन है इस डिजास्टर का, और हमारी हिमायत के लिए भी लोग दुनिया तैयार है। तरह से मोबिलाइज करना है वो हमारे ऊपर है। पहला जो फिलहाल जो मौजूद है वो रिलीफ का है, जिससे एक्शन जारी है। यूनाइटेड नेशंस ने एक बहुत बड़ी अपील $800 मिलियन की है। चाहूँगा ज़रा दोबारा ये बात कि मुझे क्लैरिटी के साथ उस तरह सिग्नल शायद उस तरह से मजबूत नहीं है। सादुल्लाह साहब दोबारा मिलाइएगा, और उतनी देर में मैं चाहूँगा कि जनाब नवाबज़ादा इफ्तिखार अहमद ख़ान की जानिब बढ़ता हूँ। नवाब साहब आप फरमाइएगा, जो आपकी सूरत हाल भी बड़ी ख़राब थी, पंजाब हुकूमत का क्या किरदार है और क्या क्या रिहेबिलिटेशन के लिए आप इक़दामात देख रहे हैं सूबाई हुकूमत की जानिब से? देखिए ये हमारा जो सबसे बड़ा इफेक्ट हुआ है डिस्ट्रिक्ट हुआ है, जिसमें चौथा तकरीबन 80% अफेक्ट हुआ है, और 7 जामपुर, फाजलपुर, राजनपुर ये इलाके जहाँ पर रुदकोवियों का पानी और उसने तबाही मचाई, और 4-5 फुट पानी जो कौमी शाहराह के ऊपर से गुजरा, तो उसने बहुत ज्यादा नुकसान किया। अफसोस ये है कि पंजाब गवर्नमेंट जो है वो मुसलसल बनी डाला और खान साहब के जलसों को ऑर्गेनाइज करने और उसमें रह गई। उन्हें इस चीज का जरा बराबर एहसास नहीं रहा कि पूरा एक डिस्ट्रिक्ट जो है हमारा वो तकरीबन 60-70% इसमें पानी की जद में था। लोग बेघर लाखों की तादाद में हुए। सारा अभी तक उनकी तरफ से कोई मिनिस्टर और ना चीफ मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए। सिर्फ खान साहब भी अगर तौसा आए तो वो भी नुमाइशी तौर पर वो एक कैंप लगाया गया, और उसके बाद मीडिया ने दिखाया जिस तरीके से उन्होंने वो किया सारा।
इफ्तिखार भाई मैं खुद तौसा में खड़ा था तो वो लोग कह रहे थे जी कि वो जो वसीम अकरम प्लस साहब है वो तो यार नज़र ही नहीं आए। हम तो काफ़ी दिन हो गए वहाँ से होके, रुझान से भी, फाजलपुर से भी, हर जगह से चौथा सतून की टीम होके आ गई, सक्कर तक हम गए खुर्शीद शाह साहब के पास। उसके बाद पता चला है जी कि साबिक वज़ीर आला साहब कोई नमूदार हुए और रौनक अफरोज़ हुए हों। ना जी, वो अपने तौसे में नहीं गए जहाँ के वो रिहायशी हैं, वो उन लोगों के पास नहीं गए, तो बाकियों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मगर अफसोस ये है कि हमारे नए चीफ मिनिस्टर थे, जिसे तवक्को थी कि शायद ये वसीम अकरम प्लस से हटके कोई पॉलिसी, तो वो भी वहीं पर लाहौर में बैठ गए और सारा गुजरात और उसके लिए वो डिवीजन और पता नहीं क्या क्या उनके लिए उन्होंने वो काम शुरू कर दिए, उनके लिए पैकेजेस वगैरह अरबों रुपए के। मगर ये जो बेचारा जिला था तबाह जिस तरीके से हुआ है, इसके लिए कोई अब तक कोई इकदाम नहीं किया गया। ना कोई सूबाई मिनिस्टर ने तकलीफ दोबारा की है कि वो वहां पर आता, ना ही इसी तरीके से चीफ मिनिस्टर साहब, ना ही उनके कोई अहदेदार वहां पर हमारी मुसल्लह फौज के हमारे वो नौजवान वहां पे काम कर रहे हैं, अपना इंडिया में उनके काम कर रहे हैं, दूसरी पार्टी मुखैर हजरात और हमारी एनजीओ काम कर रही हैं। फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से भी हमारे वहाँ पर मिनिस्टर गए हैं, ख़ासतौर पे हमारे जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के मिनिस्टर हैं, उन्होंने 1.5-2 लाख वहाँ पर फूड पैकेट्स भी तकसीम किए और बाकी तो सूबाई गवर्नमेंट की तरफ से तो कोई रिस्पॉन्स नहीं है अभी तक। आगा इकरार अरुण साहब, आप सुन रहे हैं शेख साहब ने भी जिस तरह बात की कि यार इस वक्त कहाँ हम बैन अवी प्लेटफॉर्म्स पे ये बात कर रहे हैं, वज़ीर ख़ारजा मुख्तलिफ़ ममालिक के दौरे पे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हमारा कसूर भी कोई नहीं। ये जो अभी नवाबज़ादा साहब फरमा रहे हैं कि ख़ुद अपने इलाकों में नहीं जा रहे PTI के लोग और सूबाई हुकूमत कुछ नहीं कर। फैसल, पहले बहुत शुक्रिया आपका कि आपने सैलाब को एक दफ़ा फिर हाईलाइट किया है, क्योंकि मैं ये देख रहा था कि मीडिया जो है हमारा वो और चीज़ों में ज़्यादा मसरूफ़ मुझे लग रहा था, और इसमें मुझे अप्रिशिएट करना चाहिए आपके शो को। जहाँ तक बात है पॉलिटिकल, आप अगर बात कर रहे हैं तो ये तो अब हमने देखना ये है कि पंजाब असेंबली में इसका असर क्या होता है, क्योंकि बहरहाल उस यानी कि 2 जो डिवीज़न हैं वो मुतासर हुई हैं, और वहाँ पे जो उनके MNAs हैं और MPs, ख़ासकर MPs, उनको लोगों को कुछ ना कुछ तो फेस सेविंग अपनी देनी पड़ेगी ना, जो ख़ासकर PTI के साथ या PMLQ के साथ आप कह लें शामिल हैं, उनको फेस सेविंग क्या देंगे वो, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है। और अगर बात करते हैं आप बुज़ार्ग की, तो वो जब चीफ मिनिस्टर थे तब उन्होंने क्या कर लिया था, तो वो चीफ मिनिस्टर रहे ही नहीं है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए पॉलिटिकल पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए PTI के, क्योंकि यूजुअली पॉलिटिकल पार्टीज ने ही जाके नहीं वहाँ तो पे देखिए परवेज़ लाई साहब अब लंदन जाके कह रहे हैं इमरान खान साहब को फैसिलिटेट करेंगे, तो सलाम मुतासरीन को फैसिलिटेट किसी ने नहीं करना। जी, मैं उधर ही आ रहा था कि पहले तो आप बुज़ार्ग की ये बात कर रहे थे ना खान साहब, तो मैंने कहा कि हम वो बात कर लें। देखिए, पंजाब की गवर्नमेंट ने और KPK की गवर्नमेंट ने हैरत अंगेज तौर पर सैलाब को ओन ही नहीं किया। मैं ऑनेस्ट ये बात बता रहा हूँ, कहते एक ओनरशिप होती है कि मेरे इलाके में कोई एक कैलेमिटी हो गई है, कोई एक डिज़ास्टर हो गया है, आपको एक ओनरशिप देनी पड़ती है और फिर ही आप जाके काम करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से ना KPK की गवर्नमेंट ने और ना पंजाब की गवर्नमेंट ने ओनरशिप ली है, और जो चीफ मिनिस्टर है अब देखिए ना, मैं आगा साहब वो टांक में खड़ा था, सच्ची बात बताऊं तो मुझे वो भी लोग कह रहे थे जी कि यहाँ पे तो उस तरह से एक आध दफ़ा दौरा ज़रूर हुआ है, लेकिन उसके बाद कोई काम ही नहीं हुआ। और कसम खुदा की टांग का इलाका देख के, मैंने वहाँ से लाइव प्रोग्राम किया, जब मुझे पूरे शहर में लाइट नहीं मिली, एक बेकरी के आगे खड़े होकर उसकी लाइट मुस्तार ली, उधार ली कि यार बंद ना कर देना, वहाँ से मैंने खड़े होकर प्रोग्राम किया। अच्छा, इसमें फैज़ साहब मैं आपको एक बात शेयर करना चाहता हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस नहीं है, जो हमारे यानी कि जो कॉरेस्पॉन्डेंट्स होते हैं, हमारे जर्नलिस्ट जो होते हैं, कि उनका कहना है कि KPK गवर्नमेंट ने तो कोशिश की है कि पहले टांग में जब ये अपना यानी कि नुकसानात हुए हैं वो खबर ही ना बाहर आ सके। ये बड़ी हैरत की बात है, और उसमें किसी हद तक मैं बताऊंगा कि हमारा मीडिया भी जिम्मेदार है। आप अगर आप थोड़ा सा जहन पे जोर डालिए कि KPK का जो फ्लड है
اس کی کوریج اس طرح ہونے ہی نہیں دی ہے، کیونکہ پروونشل گورنمنٹ نے یہ مانا ہی نہیں ہے کہ اتنا بڑا ہمارا ڈیزاسٹر ہو گیا، کیونکہ وہ تیار ہی نہیں تھے، وہاں جانے کو تیار نہیں تھے، وہ یہاں پھنسے ہوئے تھے بنی گالا میں. نہیں لیکن فنڈ لینے کے لیے فنڈ لینے کے لیے بعد میں گئے، پہلے بنی گالا میں پھنسے. ایک دفعہ پھر چلتے ہیں شیخ صاحب. جس طرح اقوام متحدہ کی بات ہوئی تو آپ نے اس پہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. اسی طرح جب بیرونی دنیا اور بیرون ممالک ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، لیکن اگر درون خانہ اور اندرون ملک اگر ہماری صوبائی حکومتوں کا یہ رویہ ہوگا. میں کل فون کیا مراد علی شاہ صاحب سے بات کرنے کے لیے، تو انہوں نے مجھے جو کہا کہ میں سیاست میں کوئی بات ابھی نہیں کرنا چاہتا، میرا نمبر 1 پرابلم اس وقت سیلاب متاثرین ہے، اور مجھے کسی شو میں کسی گفتگو میں آپ نہیں دیکھیں گے جو سیاسی ہوگی، پہلے میرے صوبے کے عوام ہیں. کیا یہ باقی صوبوں کو نہیں چاہیے؟ شیخ صاحب ٹھیک تھا، پھر آپ نے چھیڑ دیا تو. شیخ صاحب آواز آ رہی ہے جی میری؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آ رہی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہلو جی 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 نوابزادہ افتخار احمد خان صاحب، یہی سوال اگر میں آپ کی طرف بھی لے کے آؤں کہ کیا صوبائی ان حکومتوں کے کا اوپر فرض نہیں؟ آپ کافی تفصیل سے بات چیت کر رہے ہیں. میں خود جب مجھے یہ پتہ چلا، میں کراچی تھا، تو وہ میرا جی میں جی آواز نہیں آ رہی. جی ہیلو، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہمیں تو آ رہی ہے، آپ کو اللہ کرے ہماری پہنچ جائے. جی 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 میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب مجھے پتہ چلا، اور جب کہ مختلف ہماری پارٹی کے بھی قائدین وہاں وزٹ کر رہے ہیں، تو مریم نواز صاحبہ جا رہی تھی، میں کراچی سے چلا، اور کراچی سے سکھر کا رستہ جو ہے نا وہ بند تھا. وہ میں کوئی 2 بجے دوپہر کو چلا، تو پوری رات جو ہے سکھر کا رستہ بند رہا، تو ہمیں وایا نواب شاہ جانا پڑا. مجھے خود جب میں جا رہا تھا سامان لے کے، سامان ہمارا پنجاب سے آ رہا تھا، لیکن کراچی سے کیونکہ رستہ بالکل بند تھا، کراچی سے بھی کافی سامان ہم نے بھیجا تھا، لیکن وہ پہنچنے میں بڑی مشکل ہو رہی تھی. سکھر کا رستہ بند تھا، اور ہم نواب شاہ سے سڑک سے گزر کے آئے، اور پوری رات میں وہاں پہ بڑی آہستگی سے ٹریفک چل رہی تھی. سڑک کے دونوں طرف ہزاروں لوگ اپنے ڈنگر مویشی لے کر وہ خیموں میں پناہ گزین ہوئے تھے، اور بہت ہی تکلیف دہ صورتحال تھی. میں خود وہاں پہ پہنچا، اور مریم نواز صاحبہ بھی پہنچی، تو ہم راجن پور میں گئے، ہم نے جام پور ہم گئے، رجحان گیا، ہم نے اپنا سامان وہاں تقسیم کیا لوگوں کو. لیکن علاقے کے جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں، میں نے دیکھا کہ وہ جوش جذبہ یا وہ کوئی، کیونکہ علاقہ تو جو انوالو تھا سب سے زیادہ تو ان کو آگے آنا چاہیے تھا، تو وہ بہرحال سب کو کرنا چاہیے، ہمیں اور زیادہ کرنا چاہیے. اگر نہیں بھی ہم وہاں پہ الیکٹ ہو رہے یا نہیں ہے ہمارے الیکٹڈ، تو تب بھی اس سے زیادہ ہمیں کرنا چاہیے. یہ کچھ نہیں ہوا جو کچھ ہونا چاہیے تھا نا سیلاب میں، چاہے وہ ہماری اپنی حکومت بھی ہو، ہمیں بھی بہت بڑھ چڑھ کے. میں نے دیکھا کہ لوگوں نے اتنا حصہ نہیں لیا جو پچھلے زلزلے آئے، یا جو ہمارے جو ہم نے یکجہتی دیکھی نا، اور جس طرح بڑھ چڑھ کے لوگوں نے اس مصیبت میں پہنچے، اس میں ذرا کم اور زیادہ ہمیں تعداد میں پہنچنا ہے، ہمیں زیادہ امداد دینی ہے. ہمیں فلانتھروپسٹ کو میں خاص طور پہ ریکویسٹ کروں گا کہ بہت تکلیف میں ہیں لوگ، اور جتنا بھی ہو سکے انٹرنیشنلی تو ہمیں ایڈ مل رہی ہے، وہ بھی دیکھیں نا، ہمارا اسٹیمیٹ تو ہے کہ $30 بلین کا نقصان ہو گیا، بہت کلاسل اماؤنٹ ہے. اور ابھی اگر فرض کیجئے کوئی UNO ہمیں $160 ملین کہہ رہے ہیں، وہ بھی پورا نہیں ہوا ان سے، انہوں نے جو کمٹ کیا تھا وہ بھی پورا نہیں ہو رہا. ابھی وہ کر رہے ہیں، اجلاس کر رہے ہیں، پورے 150-51 ملکوں نے ہم سے ہمدردی کا اظہار کیا اور کہا کہ زیادہ امداد پاکستان کو آنی چاہیے. یہ ہمارا صرف نہیں ہے کہ ہم امداد مانگ رہے ہیں، تو ایک دنیا کی تباہی ہے جس میں سارے لوگ، ساری دنیا شامل ہے، تمام ممالک شامل ہیں. کل کو کسی دوسرے ملک میں ہو سکتا ہے، ان کو اس کا ادراک ہونا چاہیے، اعتراف ہونا چاہیے. جی ہمارے جو یہ گلیشیئر پگھل رہے ہیں اور جو درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، وہ کاربن کے اخراج سے ہے، کیونکہ انڈسٹریل کنٹریز نے فائدہ اٹھایا ہے اپنی انڈسٹری کی پروڈکشن سے، اور انہوں نے یہ زیادہ ہیٹ جنریٹ کر رہے ہیں. اور کتنے سالوں سے یہ بات ہو رہی ہے کہ یہ
جو درجہ حرارت بڑھ رہا ہے یہ بہت تکلیف دہ ہوگا، اور سب سے زیادہ ہمیں آفت ہو گئی ہمارے ملک میں۔ یقیناً یہ پہلے سے ہی ہمیں میئرز دینی پڑیں گی۔ نوابزادہ افتخار احمد خان صاحب، میں آپ کی طرف بھی آتا ہوں کہ ابھی جو شیخ صاحب کہہ رہے تھے کہ اس طرح سے نہیں، آج 8 اکتوبر اس کا زلزلہ، پوری قوم یکجان ہو گئی، پھر 2010 کا سیلاب، حتیٰ کہ پی ٹی وی کے امپلائیز کی جانب سے بھی 1 کروڑ وزیر اعظم کے فنڈ میں تب دے دیا گیا۔ اب بھی ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن ایشو یہ ہے کہ شاید جو شیخ صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ کمی ہے، وہ اس لیے نہیں ہے کہ بجائے سارے ایک قبلہ ہو کے چلیں، جب سیاست اور جلسوں کے لیے پیسے مانگے جا رہے ہوں گے تو سیلاب متاثرین کے لیے تو کم ہو سکتے ہیں نا نواب صاحب؟ جی بجات فرمایا شیخ صاحب نے بھی اور آپ نے بھی۔ گزارش یہ ہے کہ اس وقت زلزلے کے وقت تھا یا 2010 کا جب فلڈ تھا تو حکومت یا اپوزیشن سب ایک ہی اس کے اوپر پیج پر کام کر رہے تھے، وہ تھا کہ جو متاثرین ہیں ان کی امداد کے لیے۔ اب یہاں پر صورتحال بالکل مختلف ہے کہ ایک جو ہے وہ صرف اور صرف اپنے جلسوں اور اپنی پالیٹکس اور جو انہیں اقتدار کا جنون ہے وہ اس طرف کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ جو فلڈ افیکٹڈ ہیں ان کے لیے کچھ کر سکے، ان کے اظہار ہمدردی کے لیے ان کے پاس جا کے کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ 3 سے 4 کروڑ لوگ افیکٹ ہوئے ہیں۔ یہ آبادی اتنی ہے جو دنیا کے 80 ممالک اس آبادی سے تھوڑے ہیں جو ہمارے افیکٹڈ لوگ ہیں۔ اور وہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ جتنا علاقہ ہمارا پانی میں ڈوبا ہوا ہے اتنا تو برطانیہ کا ٹوٹل رقبہ ہے ملک کا۔ تو اس صورتحال میں کوئی شخص اتنا ظالم ہو سکتا ہے، سنگ دل ہو سکتا ہے، بے حس ہو سکتا ہے؟ ہماری سوچ نہیں کام کرتی۔ نواز صاحب ذرا بے حسی، ایک تو ربیع الاول 12 ربیع الاول، نبی کریم نبی آخر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی باتیں کرنا، اور دوسری جانب پھر کیسی مثالیں دینا۔ ذرا خان صاحب کو بھی سنا دیجئے جی ان کی سنگ دلی، جس طرح نواب صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ بھی دیکھتے ہیں۔ آغا صاحب جس طرح نواب صاحب نے یہ کہا، آج تو 2020 ہم چل رہے ہیں، لیکن سنا دیجیے خان صاحب کے بھی وہ خیالات، اور پھر اس کے بعد اس پہ ایک راؤنڈ لگاتے ہیں۔ بتائیے گا، سنائیے گا۔ جو اللہ کے پیغمبر تھے وہ عوام میں نکل کے پیغام اللہ کا لے کے گئے تھے۔ آپ نے لوگوں کے پاس میرا پیغام لے کے جانا ہے، حقیقی آزادی کی تحریک کی تبلیغ کریں۔ جب اپنی نوکری کو بچانے کے لیے غلط کام کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، یہ بھی ایک شرک ہے۔ یہ جو ابھی بکے ہمارے لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح، یہ بھی شرک ہے۔ والد جناب یا پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے لیے محنت کر رہا ہے، جب گھر آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ بیوی بچے سارے تحریک انصاف میں آ گئے۔ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے پرانے زمانے کے اندر جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی اور لوگوں کو اسلام کی طرف لے کے آئے اور رائے حق پہ لے کے آئے، تو ایک وقت ایسا تھا کہ آدمی کہیں اور ہوتا تھا، گھر میں عورتیں اور نوجوان اسلام قبول کر لیتے تھے۔ یہ میں پولیٹکس نہیں کر رہا، میں جہاد لڑ رہا ہوں ان کے خلاف۔ ہاں جی، آغا اقرار ہارون صاحب، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے جن کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہو سکتے، اور جن پہ اپنا آپ، ماں باپ، اہل و عیال قربان، فدا ہو امی و ابی۔ یہ کیا مثالیں دے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں ایسے لوگ آتے ہیں جیسے، یار یہ کیا ہے؟ دیکھیے اللہ معاف کرے، میں کیونکہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے، لیکن عمران خان اپنے آپ کو ایک اوتار ہی سمجھتا ہے، اور اس کا بہیو ایسے ہی ہے کہ وہ ایک اوتار ہے۔ میں اس کے مذہبی سائٹ پہ نہیں جاؤں گا کیونکہ وہ ذرا ایک سلگش گراؤنڈ ہو جائے گی، دور ہی رہتے ہیں مذہب سے۔ جی، بات یہ ہے کہ وہ ایسے اب کہہ رہا ہے کہ آپ لوگوں سے جس طرح وہ اوتھ لے رہا ہے، جس طرح لوگوں کو، جس کو یہ اوتھ ہم نے کب دیکھا ہے، کہاں دیکھا ہے ہم نے لیتے ہوئے پالیٹکس میں؟ میں نے پالیٹکس میں یا تو دیکھا ہے ہٹلر کا اوتھ یا آر ایس ایس کا اوتھ، اس کے بعد یہ میں نے تیسرا اوتھ دیکھا ہے، جس طرح آپ اوتھ لے رہے ہیں کہ آپ مر مٹیں گے ہمارے لیے اور پارٹی کے لیے، بلکہ پارٹی کے لیے نہیں، ایک فرد واحد کے لیے۔ اور جہاں تک آپ نے مذہبی بات کی ہے، دیکھیں آپ نے وہ سنا ہی ہوگا ایک دفعہ جو یہ آ رہے تھے
28 مئی کو، تو ان کے ایک فارمر منسٹر کے کان میں کیا کہہ رہے تھے کہ تھوڑا سا مذہب کا بھی تڑکا لگا دیں. یہ نعوذ باللہ مذہب کو بھی اس طرح استعمال کرتے ہیں. یہ دیکھیں مذہبی جماعتوں تو چلے بنی مذہب کے نام، سیاسی جماعتوں کو بھی کیا مذہبی کارڈ اس طرح سے، اور جہاد اسٹیٹ ود اسٹیٹ کا والا معاملہ کر رہے ہیں. یہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاد اناؤنس کرنے کی صرف اور صرف طاقت ریاست کے پاس ہوتی ہے. اور ایک بات اور بتاؤں کہ ریاست کو اپنا ایکشن بھی کرنا چاہیے. اگر ایک فرد ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم نے جماعت اسلامی سے اختلاف ہی یہی کیا تھا کہ اسٹیٹ کا کام ہے جہاد کی اناؤنسمنٹ اور اس کے لیے کرنا، اور وہ بہت بڑا دراڑ پڑی تھی اس وقت. جی اس کے وجوہات کچھ اور تھے جو بھی تھے، لیکن نہیں اسٹیٹ کا کہہ رہے ہیں بالکل. دیکھیں اس میں تو اسلام بالکل کلیئر ہے کہ جو جہاد کی اناؤنسمنٹ ہے وہ صرف اور صرف ریاست کر سکتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال 6 ستمبر کی جو سپیچ تھی اس میں اپنا چیف آف دی آرمی اسٹاف گورنر باجوہ صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ جو ایبسلیوٹ پاور ہے وہ ریاست کے پاس ہی ہوتی ہے استعمال کرنے کے لیے. اور انہوں نے اسی میں یہ بھی بات کی تھی کہ یہ جو جہاد ہے وہ صرف اور صرف ریاست اناؤنس کر سکتی ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جہاد کا نام استعمال کر کے ٹی ٹی پی نے ہمارے 80,000 افراد کو جو ہے وہ شہید کیا ہوا ہے، اور پھر سے جہاد کا نام آنا شروع ہو گیا. مجھے ڈر لگ رہا ہے. کیوں جی شیخ صاحب، یہ کیا ہے؟ حلف لینے، چڑھائی کرنی، کھیلوں گا چھوڑوں گا نہیں، ٹرینڈ بنا دو، میر جعفر میر صادق کو برانڈ بنا دو، یہ کیا ہے شیخ صاحب؟ دیکھیے جواد فیض صاحب، لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ خود اس کو یہ جو سمجھ رہے ہیں نا کہ ہم بہت پاپولر ہو رہے ہیں. میں بتاؤں اس تو زلزلے، یہ جو سیلاب آیا ہوا ہے، اس میں جو تکلیفیں لوگوں کو ہیں، 3 کروڑ سے زیادہ لوگ اپنے گھر بار چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں. اس میں جلسوں پہ تو آپ 15 20 کروڑ روپے لگا رہے ہیں، اور یہ سیلاب کے فنڈ میں لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ پتہ لگ رہا ہے یہ جو ان کا یہ جو معاملات ہیں نا، یہ جلسے کرنے کا وقت نہیں ہے، نہ یہ الیکشنوں کا وقت ہے. یہ تو لوگوں کے پاس پہنچ کے ہم سب کو مل کے ان کی تکلیف کا، ان کے دکھ درد میں شرکت کا وقت ہے. اور ہمیں صرف اور صرف ایک بات ہی کرنی ہے. میں کوئی اختلافی بات اس موقع پہ کرنا نہیں چاہتا. میں ان سب سے کہوں گا کہ مل کے بیٹھ جائیے. ملک ہمارا تباہی کے دہانے پہ پہنچا ہوا ہے. معیشت ہماری بالکل، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں جو ابھی ملا ہے گریڈ، تو آپ اندازہ کر لیجئے نا کہ کیا ہو رہا ہے کہ ہمیں ریٹنگ کمپنی جو دے رہی ہیں، تو مودی نے بہت ہی نیچے درجے کی ریٹنگ دی ہے. ان میں ہمیں آپس میں مل کے ملک کو تباہ نہ کریں، بیٹھیں ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کریں. اختلاف اگر کوئی ہے تو اس کو ایمیکیبلی ریزالو کریں. دیکھیے یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ ہم اختلاف کریں، اور جلسوں کا وقت نہیں ہے. لوگوں کو آپ اس طرف لگا رہے ہیں. لوگوں کو تو بتائیے کہ زیادہ سے زیادہ ہیلپ کریں. اتنی بڑی تباہی، اور ساری دنیا لرز گئی ہے، اور ہم اپنے ملک میں ہم جلسے کر رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں لانگ مارچ کریں گے. شیخ صاحب یہی المیہ اصل میں، یہی المیہ. نواب افتخار صاحب، آپ بھی ذرا بتائیے گا کہ شیخ صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایک جگہ پہ بیٹھ جائے، وہ تو بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں میں مانتا ہی نہیں کسی کو، میں نہ مانوں. کیسے بٹھائیں گے؟ کوئی کوشش کر کے دیکھ رہے نا. جی دیکھیں، جب میاں شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر تھے تو پہلی سپیچ میں انہوں نے بھی اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی آفر کی تھی خان صاحب کو، جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے، کہ آئیں پالیٹکس چلتی رہے گی، چارٹر آف اکانومی پہ ہم ایک بیٹھ کے بنا لیتے ہیں، اور اس کے اوپر ہم ایک جو ہے پالیسی اسے فائنل کر لیتے ہیں. مگر خان صاحب تیار نہ ہوئے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ خان صاحب کی ضد کی وجہ سے جو ہمارے ساتھ اکانومی کے جو ہمارے حالات آ جائیں، اور جس طریقے سے انہوں نے پھر جو پہلے بات کی کہ جی میں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، خودکشی کروں گا، وہ جو باتیں سب آپ تک ہیں. مگر اس کے بعد پھر آئی ایم ایف کے پاس بھی گئے، اور پھر انہوں نے ہمارے اسٹیٹ بینک کو، جب کہ ہم مخالفت کرتے رہے اسمبلی کے اندر، انہوں نے قانون پاس کر کے، بل پاس کر کے اسے بھی ان کے پاس وہ کر دیا، اسے رین رکھ دیا. پھر ہمارا ایف بی آر کا چیئرمین بھی ان کے کہنے پہ لگا دیا گیا، اور پھر تمام پالیسیز پارلیمنٹ کو ایک سائڈ پہ کر کے تمام چیزیں جو ہیں ان کے ساتھ خفیہ معاہدے کیے.
اور ہم بار بار اس وقت بھی اسمبلی میں کہتے رہے کہ بیٹھ کے ان چیزوں کو آپس میں بیٹھ کے ڈسکس کر لیں. آپ جو بھی معاہدہ آپ نے IMF کے ساتھ کیا ہے اسے پارلیمنٹ میں لے کر آئیں. مگر خان صاحب نہیں مانے. خان صاحب اپنی ایک سوچ ہے کہ وہ بالکل ہی وہ کہ اداروں کو بھی کہتے ہیں کہ جی یہ بھی غدار ہیں. وہ پولیٹیشینز باقی سیاستدانوں کو بھی غدار کہتے ہیں. جوڈیشری کے بارے میں ان اپنے علاوہ وہ تمام ملک کو وہ ایک اس میں رکھتے ہیں. اور اگر جب یہ سوچ ہوگی, انفرادی سوچ ہوگی اور صرف میں والی سوچ ہوگی تو پھر کس طرح بیٹھ کے مذاکرات ہوں گے؟ پارلیمنٹ کی واحد ایک جگہ ہے جہاں پر ہم بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں. یہ اللہ کرے کوئی راستہ نکلا ہے. بہت شکریہ, وقت ساتھ نہیں دے رہا ورنہ مزید باتیں کرتے رہتے. بہت شکریہ نوابزدہ افتخار احمد خان صاحب, کیسر احمد شیخ صاحب, آغا اقرار ہارون صاحب. ربیع الاول جلوس بھی نکلیں گے, جلسہ عام بھی ہوں گے, کانفرنسز بھی ہوں گی, لیکن اللہ کے نبی نے راستے سے رکاوٹیں دور کرنے کی بات کی ہے. لیکن اگر ہم اسی نبی مکرم کے نام پہ رکاوٹیں ڈالیں گے تو یہ ان کے احکامات کے خلاف ہوگا. خوشی منانی ہے, میلاد منانا ہے, منا لو. اپنے اپنے اعتقادات ہیں, عقائد ہیں, اپنے اپنے فرقہ جات ہیں, لیکن جو انہوں نے اصل باتیں کہہ رکھی ہیں انسانیت کی بھلائی کے لیے, ان کا ہمیں سوچنا ہوگا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. تب تک کے لیے جواد فیضی, چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.